आज हमारा मौजू है सोजिश और वरम। सोजिश क्या है? इट इज़ अ रिस्पॉन्स ऑफ वेस्कुलर इंटरकनेक्टिव सेल्स अगेंस्ट एन इंजरी। मतलब ये है, ये कुव्वत मुदब्बरे बदन का एक खुदकार रद्द अमल है जो किसी भी इंजरी के खिलाफ जिस्म के किसी भी हिस्से के सेल में पैदा होता है। और ये इंजरी फिजिकली भी हो सकती है, केमिकल हो सकती है, मैक्रोबियल हो सकती है, रेडिएशन से हो सकती है, इम्यूनल डिसऑर्डर की वजह से हो सकती है, या जेनेटिकली हो सकती है, नेक्रोटिक सेल्स के किसी भी हिस्से में इल्तमा की वजह से हो सकती है। सोजिश के फ़ायदे क्या होते हैं? सोजिश का सबसे पहला फ़ायदा ये है कि मैक्रोबियल जो पॉइजन्स है उसको मिनिमाइज़ किया जाए, मुतासरा मकाम की तरफ खून का दौरान ज़्यादा किया जाए, मुतासरा मकाम की तरफ केमिकल मीडिएटर्स का रुझान ज़्यादा किया जाए, मुतासरा मकाम पर सोजिश की जगह पर एक प्रोटेक्टिव वाल बनाई जाए ताकि सोजिश का जो जहरीला मवाद है वो पूरे जिस्म में ना फैल सके, और सोजिश के मकाम से मैक्रोब्स और नेक्रोटिक सेल्स को एब्जॉर्ब किया जाए और सेहत के लिए एक रास्ता बना दिया जाए। सोजिश के दौरान क्या क्या अलामत पैदा होती हैं? सबसे पहली अलामत इसमें सुर्खी है, दूसरी तपिश है, तीसरी स्वेलिंग है, चौथा दर्द है, और पांचवा लॉस ऑफ फंक्शंस ऑफ द ऑर्गन है। अब दरअसल जब भी किसी हिस्से में सोजिश होती है तो सबसे पहले उस सोजिश को जो खून की नालियाँ यानी आर्टियोल्स जो खून सप्लाई कर रही होती हैं, सबसे पहले उनमें डायलेशंस होती है, और डायलेशन का नतीजा ये होती है कि उस उज़्व की तरफ खून का दौरान ज़्यादा होता है। जब किसी जगह पर खून का दौरान ज़्यादा हो और वह वहाँ पर रुक जाए तो वो जगह सुर्ख नज़र आती है। दूसरा तपिश इसलिए होती है कि जब कोई खून किसी जगह पर ज़्यादा देर तक रुकता है तो उसकी अपनी गर्माइश की वजह से मुतासरा मकाम हमें गर्म नज़र आता है। और स्वेलिंग इसलिए होती है जिस वक़्त डायलेशंस होती है आर्टियोल्स के अंदर, उस वक़्त वेस्कुलर कंपार्टमेंट से प्लाज्मा जो है वो निकल कर इंटरस्टिशियल कंपार्टमेंट में जमा हो जाता है, जिसकी वजह से वो मकाम हमें वरम की सूरत में नज़र आता है। दर्द इसलिए होता है कि दरअसल जिस मकाम पर स्वेलिंग हो जाती है केमिकल मीडिएटर्स नर्व्स के ऊपर अटैक करते हैं और तो उसकी वजह से हमें दर्द होना शुरू हो जाता है। जब किसी भी उज़्व के अंदर स्वेलिंग भी हो रही हो और उस वक्त आसाब के अंदर दर्द भी हो रही हो तो फिर उस उज़्व का फेल भी बातिल हो जाता है, जिसे हम कहते हैं लॉस ऑफ फंक्शन ऑफ द ऑर्गन। सोजिश को देखने से पहले हमें थोड़ा सा इसकी फिजियोलॉजी को देखना पड़ेगा और हमें एनाटॉमी को देखना पड़ेगा कि किसी उज़्व के अंदर क्या चीज़ें मौजूद होती हैं। हम देखते हैं कि हर उज़्व के अंदर दो तरह के सेल्स मौजूद होते हैं, एक को हम पैरेन्काइमल सेल्स कहते हैं और दूसरे को हम स्ट्रोमल सेल्स कहते हैं। पैरेन्काइमल सेल्स का एक ख़ास काम होता है, उसके ज़िम्मे एक ख़ास फेल होता है। मसलन जब हम जिगर एक ऑर्गन की बात करते हैं तो जिगर के अंदर पैरेन्काइमल सेल्स, हेपेटोसाइट्स, साइटिक सेल्स होते हैं और स्ट्रोमल सेल्स होते हैं। यानी उसके अलावा आसाब नर्व्स जो हैं उनके सेल्स भी वहाँ मौजूद होते हैं, कनेक्टिव सेल्स मौजूद होते हैं, और इन हेपेटोसाइटिक सेल्स का काम जो है तग़ज़िया, तस्फ़िया और तनकिया करना होता है। इस तरह ब्रेन की बात हम करेंगे तो दिमाग के अंदर भी जो पैराकैमल सेल्स हैं वो न्यूरॉन्स कहलाएंगे और उनका काम जो है एहसास व अदराक करना होता है। और जब हम हार्ट की बात करते हैं, दिल की बात करते हैं, तो दिल के अंदर जो पैरेन्काइमल सेल्स हैं उसे हम मस्कुलर सेल्स कहते हैं, और इनका काम जो है कि खून को मुख्तलिफ आज़ा तक मुतवातर के साथ पहुंचाते रहना। जब किसी भी हिस्से के अंदर इंजरी हो जाती है तो ये पैरेन्काइमल सेल्स और स्ट्रोमल सेल्स भी इंजर होते हैं। जब ये इंजर्ड हो जाते हैं तो ये ख़ास किस्म के केमिकल मीडिएटर जो है वो रिलीज़ करते हैं, जिन्हें हम प्रोहिस्टामिन कहते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन कहते हैं और ल्यूकोट्रीन कहते हैं। इसी तरह ये
जो केमिकल मीडिएटर्स रिलीज हो रहे हैं ये WBC के अंदर इसके रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं और RTOs के अंदर भी इसके रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं। जब WBC के रिसेप्टर्स इन केमिकल मीडिएटर्स को रिसीव करते हैं तो फिर उसके अंदर जो है न्यूट्रोफिल्स उनकी तादाद बढ़ना शुरू हो जाती है और लम्फोसाइट्स जो हैं उनको के फंक्शन के अंदर भी तेज़ी आ जाती है। इसी तरह जिस वक्त माइक्रोब्स जो हैं जब वो अपने पॉइजन्स को रिलीज़ करते हैं तो उस वजह से भी WBC और न्यूट्रोफिल्स जो हैं उनको अट्रैक्शंस वो पैदा हो जाती है माइक्रोब्स की तरफ। सोजिश को हम बुनियादी तौर पर दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक है एक्यूट इन्फ्लेमेशंस यानी हाथ सोजिश और दूसरे को हम कहते हैं क्रोनिक इन्फ्लेमेशन यानी वर्म। इससे पहले कि हम सोजिश को ये बयान करें कि इसके मराहिल किस तरह पूरे होते हैं, किस तरह तय होते हैं, उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि सेहत की हालत के अंदर माइक्रो सर्कुलेशंस इन द आर्टियोल्स कैसे वकूअ पज़ीर होती है। जब सेहत की हालत होती है उस वक्त जिस वक्त ब्लड जो है आर्टियोल्स के अंदर मूव कर रहा होता है तो उसके आर्टियल एंड के ऊपर दो तरह के फोर्सेस काम कर रही होती हैं। एक को हम कहते हैं हाइड्रोस्टैटिक फोर्स और दूसरे को ऑस्मेटिक फोर्स। हाइड्रोस्टैटिक फोर्स का काम ये होता है कि वो प्लाज्मा को आर्टियोल कंपार्टमेंट से इंटरस्टिशियल कंपार्टमेंट की तरफ पुश करना, लेकिन ऑस्मेटिक फोर्स का काम ये होता है आर्टियोल्स के अपने अंदर प्लाज्मा को रिटेन करना। सेहत की हालत में हम देखते हैं कि आर्टियल एंड के ऊपर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है वो 35 mm ऑफ मरकरी होता है, जबकि जैसे जैसे ब्लड जो वेनस एंड की तरफ जाता है तो वहाँ पर इसके प्रेशर कम होता चला जाता है। खून जिस वक्त आर्टियल एंड से वेनस एंड की तरफ जा रहा होता है तो आर्टियल एंड के ऊपर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है वो 35 mm ऑफ मरकरी होता है, लेकिन जब ये वेनस एंड तक पहुँचता है तो ये हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है ये 18 mm ऑफ द मरकरी रह जाता है। लेकिन ऑस्मेटिक प्रेशर जो है वो कांस्टेंट रहता है आर्टियल एंड से वेनस एंड तक। ये 28 mm ऑफ द मरकरी फ्रॉम आर्टियल एंड टू वेनस एंड तक सेम रहता है सेहत की हालत के अंदर। अब हम आर्टियल एंड पे देखते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है वो 35 mm ऑफ द मरकरी है और ऑस्मेटिक प्रेशर जो है वो 28 mm ऑफ द मरकरी है। तो दोनों में डिफरेंस जो है वो 7 mm ऑफ द मरकरी है। इसका मतलब ये है कि प्लाज्मा को इंटरस्टिशियल फ्लूइड की तरफ पुश करने वाली जो कुव्वत है वो 7 mm ऑफ मरकरी है। तो इस कुव्वत के साथ जो है वो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है वो प्लाज्मा को इंटरस्टिशियल फ्लूइड की तरफ यानी बैनुल खुलियाती जगह जो है उसकी तरफ पुश कर देती है, जहाँ पर सेल्स जो हैं वो अपने न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और बाकी जो सीरम बच जाता है जब वो वेनस एंड तक पहुँचता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो है वो 18 mm ऑफ द मरकरी रह जाता है और ऑस्मेटिक प्रेशर जो कि कांस्टेंट था हाइड्रोस्टैटिक आर्टियल एंड से वेनस एंड तक वो 28 mm मरकरी रहता है। तो आप इन दोनों के दरमियान जो आप डिफरेंस देखते हैं कि वो ऑलमोस्ट 10 mm ऑफ द मरकरी है, यानी प्लाज्मा को आर्टियोल्स के अंदर रिटेन करने का जो पावर है वो 18 mm ऑफ मरकरी है। इसी वजह से ये ब्लड सीरम रीअब्सॉर्ब होकर वेन्स में चला जाता है और इस तरह किसी किस्म की भी कोई स्वेलिंग नहीं होती और माइक्रो सर्कुलेशन जो है आर्टियोल्स और कैपिलरीज के अंदर बगैर किसी जगह सोजिश पैदा किए जारी और सारी रहता है। अब हम बात करते हैं कि सोजिश के दौरान क्या क्या तब्दीलियां वाक़या होती हैं और ऐसी तब्दीलियों से सोजिश के मराहिल किस तरह जो वो अपना सफ़र जारी रखते हैं। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि जब भी कोई जिस्म का हिस्से का कोई भी हिस्सा जब इंजर्ड हो जाता है तो वहाँ पर मौजूद पैरेन्काइमल सेल्स और स्ट्रोमल सेल्स जो हैं वो केमिकल मीडिएटर्स प्रोड्यूस करते हैं।
یہ کیمیکل میڈیٹر جو ہیں ان کے ریسیپٹر جو ہیں آرٹیولز کے خلیات کے اندر موجود ہوتے ہیں. سب سے پہلا جو ان کیمیکل میڈیٹرز کا اثر ہوتا ہے وہ آرٹیولز کے مسلز پر ہوتا ہے, اور وہ مسلز کو شروع کے اندر جیسے سوزش واقع ہوتی ہے سب سے پہلے آرٹیولز جو ہے اس کے اندر کنٹریکشنز واقع ہو جاتی ہے, اور یہ کنٹریکشن بیسیکلی جو ہے نیوریٹک ایفیکٹ کی وجہ سے ہوتی ہے, نیوریٹک ایکشنز کی وجہ سے ہوتی ہے. لیکن فوراً ہی تھوڑی دیر بعد اس آرٹیولز کے اندر ڈائلیشنز ہو جاتی ہے, یعنی یہ پھیل جاتی ہیں, اور ان کے پھیلنے کی بنیادی وجہ کیمیکل میڈیٹرز ہوتے ہیں. یہ کیمیکل میڈیٹرز جب آرٹیولز کے مسلز کے اوپر سب سے پہلے افیکٹ کرتے ہیں تو آرٹیولز کے جو مسلز ریلیکس ہو جاتے ہیں, اور اس طرح ان کا ڈائیمیٹر بڑھ جاتا ہے, جس کی وجہ سے سوزش زیادہ حصے کی طرف آرٹیولز میں خون کا دوران بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک تو خون کی رفتار تیز ہو جاتی ہے, دوسری خون کی مقدار تیز ہو جاتی ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہائیڈروسٹیٹک پریشر جو نارمل حالات کے اندر 35 mm آف دا مرکری ہوتا ہے, اب یہ انکریز کر کے 55 mm آف دا مرکری رہ جاتا ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آسمیٹک پریشر جو ہے وہ 28 mm سے ڈاؤن ہوتے ہوئے صرف 20 mm آف دا مرکری رہ جاتا ہے. جیسے ہم نے پہلے کہا کہ ہائیڈروسٹیٹک پریشر جو ہے وہ آرٹیول اینڈ سے وینس اینڈ تک جاتے جاتے کم ہو جاتا ہے, لیکن یہ جو 55 mm آف دا مرکری ہے پریشر جو تھا ہائیڈروسٹیٹک, جب یہ وینس اینڈ تک بھی پہنچتا ہے تب بھی آسمیٹک پریشر سے یہ زیادہ ہی رہتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اب جس وقت کیمیکل میڈیٹرز نے یہاں کام کیا, ایک تو انہوں نے ہائیڈروسٹیٹک پریشر کو بڑھا دیا, دوسرا یہ ہوا ہے کہ آرٹیولز کے اندر موجود اینڈوتھینیم سیلز جو ہیں ان کے اندر گیپ پیدا کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے صرف پلازما ہی انٹرسٹیشل فلوئڈ کی طرف نہیں آتا بلکہ پروٹینز کا کافی سارا پورشن جو ہے وہ بھی پلازما کے ساتھ انٹرسٹیشل فلوئڈ میں آ جاتا ہے. اب آسمیٹک پریشر جو ہے بیسیکلی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پروٹینز پر. جتنی زیادہ پروٹین جو ہے آرٹیول بلڈ کے اندر ہوں گی اتنا ہی زیادہ آسمیٹک پریشر ہوگا. لیکن یہاں پر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ چونکہ پروٹین جو ہیں وہ بھی خارج ہو گئی ہیں یہاں پر, اس کے ساتھ WBC جو ہے وہ بھی خارج ہو کے آ جاتے ہیں انٹرسٹیشل فلوئڈ کے اندر, تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آسمیٹک پریشر جو ہے وہ جو نارمل حالت میں 28 mm ہوتا ہے اب یہ صرف 20 mm تک رہ جاتا ہے. وینس اینڈ تک پہنچتے ہوئے بھی یہ ہائیڈروسٹیٹک پریشر سے کم ہوتا ہے, اس لیے یہ جو ہم بلڈ سیرم کہہ رہے ہیں یہ کبھی بھی ری ابزارب نہیں ہو پاتا. تو اس کے نتیجے کے طور پر یہاں پر ورم اور سوزش پیدا ہو جاتی ہے, اور دراصل اسی کو ہی اب ہم دیکھتے ہیں. یہ سوزش جو ہے اگر تو یہ مسکولر سیلز کے اندر ہوگی تو سوزش کے مقام پر سخت قسم کے گنبد بنیں گے, ٹیومرز بنیں گے, رسولیاں بنیں گی. لیکن اگر یہی سوزش ہے وہ نرو ٹیشوز کے اندر ہوگی تو سوزش زیادہ مقام کے اوپر پانی کی تھیلیاں ہمیں نظر آئیں گی, ببلز بنے ہوئے جیسے نظر آتے ہیں. لیکن اگر یہی سوزش ایپیتھیلیل سیلز میں موجود ہوگی تو پھر سوزش کے مقام پر ہمیں پھوڑے نظر آئیں گے جن کے اندر پیپ ہوگی. ابھی ایک پھوڑا ختم نہیں ہوگا کہ دوسرا پھوڑا جو پھر پیدا ہو جائے گا. اس طرح پھوڑوں میں پیپ پیدا ہونے کا پروسیس جو ہے وہ جاری و ساری رہے گا. تو دراصل سوزش جو ہے وہ صرف ایک ہی سیل میں پیدا نہیں ہوتی, وہ مختلف سیلز میں پیدا ہو سکتی ہے. اگر کوئی شخص سوزش کو اچھی طرح سمجھ جاتا ہے تو یقین جانیے کہ وہ 3/4 بیماریاں جو ہیں جسم کے اندر, یعنی 75% بیماریاں جسم کے اندر ہیں, ان کا بہت ہی کامیابی سے علاج کر سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اسے یہ کنفرم ہو جائے کہ یہ سوزش اعصاب کے اندر ہوئی ہے, یہ سوزش عضلات کے اندر ہوئی ہے, یا یہ سوزش غدد کے اندر ہوئی ہے. آج کا ہمارا جو لیکچر تھا سوزش اور ورم کے اوپر تھا, اور سوزش کے کس طرح پیدا ہوتی ہے, اس کے اندر کیا کیا چینجنگز واقع ہوتی ہیں. اگر ہم اس کو بہت اچھے انداز میں سمجھ لیتے ہیں تو پھر بیماریوں کا علاج کرنا ہمارے لیے
بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایلوپیتھی کے اندر سوزش ہے وہ صرف مسکولر سیلز کے اندر ہی بتائی جاتی ہے کہ سوزش صرف مسکولر سیلز کے اندر واقع ہوتی ہے، تو پھر انفلیمیشن جو پیدا ہوتی ہے اور وہ مختلف مراحل طے کرتی ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جیسے کوئی بھی آرگن ایک سیل سے نہیں بنا ہوتا، جیسے کہ میں نے کہا کہ آرٹیوز جو ہیں ان کے اندر بھی نرو بھی ہیں، مسلز بھی ہیں، ایپیتھیلیل ٹیشوز بھی ہیں، تو یقینی طور پر ایپیتھیلیل سیلز بھی ہیں، تو یقینی طور پر ایک وقت میں ایک ہی سیل کے اندر خرابی پیدا ہو سکتی ہے، ایک ہی سیل کے اندر سوزش پیدا ہو سکتی ہے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ ایٹ دا سیم ٹائم تینوں کے تینوں جو ہیں سیلز کے اندر انفلیمیشنز ہو جائے۔ میں نے پھر کہا کہ جس وقت نرو سیلز کے اندر انفلیمیشنز ہوگی، سوزش ہوگی، تو اس کی پہچان کیا ہوگی؟ اس وقت پہچان یہ ہوگی اگر تو سوزش کے مقام جو ہے وہ رپچر نہیں ہوا، وہ زخمی نہیں ہوا، تو یہاں پر پانی جو ہے اس کے ببلز وغیرہ بنیں گے۔ لیکن اگر وہ زخمی ہو جاتا ہے تو پھر سوزش کے مقام سے پانی کا اخراج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر یہ سوزش مسکولر ٹیشوز کے اندر عضلات یعنی آرٹیوز کے مسکولر ٹیشوز کے اندر ہے تو پھر متاثرہ مقام کے اوپر سخت قسم کے گھنبڑ بنیں گے، رسولیاں بنیں گی، یہ بہت ہارڈ ہوں گے، یہ کبھی جو ہے تحلیل نہیں ہوں گے اور بہت سرخ ہوں گے، اور اگر یہ جگہ زخمی ہو جاتی ہے تو پھر یہاں پر رطوبت کم اور بلڈ زیادہ جو ہے وہ خارج ہوگا، جسے ہم کچلہو کہتے ہیں۔ لیکن اگر یہی سوزش ایپیتھیلیل ٹیشوز کے اندر واقع ہو گئی، غدی یعنی قشری خلیات کے اندر واقع ہوگی، تو پھر اس مقام پر ریشہ دار قسم کے پھوڑے بنیں گے، جن سے بدستور جو ہے وہ ریشہ خارج ہوتا رہے گا۔ لیکن اگر یہ جگہ رپچر ہو جائے، پھٹ جائے، تو پھر صرف اور صرف جو ہے پیپ ہی خارج ہوتی ہے، نہ اس میں کوئی رطوبت خارج ہوتی ہے، نہ اس میں کوئی پانی خارج ہوتا ہے۔ تو جتنی بھی کرونک امراض ہوتی ہیں ان کو سمجھنے کا بنیادی کلیہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ سوزش کیوں واقع ہوتی ہے، اس کے فوائد کیا ہوتے ہیں، اور سوزش کس سیل کے اندر واقع ہو رہی ہے، اور اس کے علاج ہم کس طرح کر سکتے ہیں۔ تو یقین جانیں کہ ہم تقریباً 75% امراض کا علاج بغیر سرجری کے کر سکتے ہیں۔ کوئی شخص جو بھی سوزش کو سمجھ جاتا ہے وہ بہترین اور کامیاب معالج ہوتا ہے۔ بہت شکریہ۔